बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। इस वीलॉग के शुरू के हिस्से में थोड़ा सा खबरें मेरे पास हैं, लेकिन पहले मैं कुछ तज्जिया आपके सामने रखना चाहता हूँ और ये हालात हाज़रा पे है और इस बात को पाकिस्तान में सबको समझना पड़ेगा। जब तक नहीं समझेंगे पाकिस्तान का निज़ाम, पाकिस्तान का सिस्टम आगे नहीं बढ़ेगा। इमरान खान ने एक्चुअली जो बुनियादी चीज़ की है वो ये की है कि जितने भी पाकिस्तान के रवायती सियासतदान हैं, ख़ास तौर पर शरीफ खानदान या जरदारी खानदान या नवाज शरीफ या आसिफ अली जरदारी, उनको शर्म दिलाई है कि देखो जेल ऐसे भी काटी जाती है। आज नवाज शरीफ और जरदारी साहब जब अपने आप को देखते हैं तो उन्हें शर्म तो जरूर आती होगी कि वो एक दिन भी ऐसी जेल नहीं काट सकते जैसी जेल में इमरान खान साहब को रखा गया है। यानी ये तो कोठियों के अंदर रहते थे ना, इनकी तो मुलाकातें ही खत्म नहीं होती थी। दर्जनों के हिसाब से रोजाना मुलाकातें करते थे और जेल से मुतसल अलग जो पूरे एरियाज बने हुए होते हैं वीवीआईपी किस्म के, वहां पे ये रहते थे। दिन रात इनका अमला इनके पास रहता था, खिदमतगार इनके पास मौजूद रहते थे। हालांकि जुल्फिकार अली भुट्टो साहब ने एक सख्त जेल काटी, लेकिन उनकी भी मुलाकातें नहीं रोकी गई, फैमिली के साथ उनकी मुलाकातें होती रहीं। ये पहली मर्तबा हो रहा है कि एक लीडर को उसकी फैमिली से मिलने नहीं दिया जाता, बच्चों से बात ही नहीं करने दी जाती, हर तरह की सहूलतें उससे छीन ली गई हैं, उसको तन्हाई के अंदर रख दिया जाता है, बाज़ औक़ात कई कई दिन के लिए उसको उसके सेल के अंदर बंद कर दिया जाता है। तो इस किस्म का रवैया आज तक कभी भी किसी साबिक वज़ीर आज़म के साथ या किसी लीडर के साथ हुआ नहीं है, जो इमरान खान साहब के साथ या उनके खानदान के साथ गुज़िश्ता 3 साल से हो रहा है। बहनों को गिरफ्तार करके बंद कर दिया, बीवी को गिरफ्तार करके बंद कर दिया। यानी बहुत बदतरीन हालात में भी याया खान ने उसकी बीवी को नहीं पकड़ा था, शेख मुजीब की। इसी तरह जो ज़ियाउल हक था उसने जुल्फिकार अली भुट्टो की बीवी और बेटी को नहीं पकड़ा था। इसी तरह परवेज मुशर्रफ ने नवाज शरीफ की बीवी को गिरफ्तार नहीं किया था, लेकिन आज इमरान खान साहब की अहलिया को भी गिरफ्तार किया गया, उनकी बहनों को भी गिरफ्तार किया जाता है और बार बार गिरफ्तार किया जाता है। लेकिन ये काम उल्टा हो रहा है, ये किसी को समझ नहीं आ रही। इस फौलादी आसाब वाले आदमी ने सबके आसाब शल कर दिए, ये आपको मानना पड़ेगा। जिन एजेंसियों का दावा है कि उन्होंने सारी दुनिया को शिकस्त दी है, उन्हें पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के आम नौजवानों ने चकरा कर रख दिया है। हालात ये पैदा हो गए हैं। इमरान खान अगर टूट जाता ना तो ये सारे लोग भी टूट जाते, ये पक्की बात है। क्योंकि इमरान खान को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने टूटने नहीं दिया तो वो दूसरों के लिए भी हौसले का और सब्र का बाइस बन गया है। इमरान खान एक जरिया बन गया जिससे लोग एनर्जी ले रहे हैं, क्योंकि वो खुद नहीं टूटा। दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज में ऐसे वर्कर पैदा क्यों नहीं होते जैसे पाकिस्तान तहरीके इंसाफ में पैदा हो गए। देखिए, जुल्फिकार अली भुट्टो की शहादत ने पीपल्स पार्टी को बहुत सारे ऐसे वर्कर दे दिए थे जो बड़े लंबे अरसे तक पीपल्स पार्टी के काम आए। क्योंकि भुट्टो टूटा नहीं ना, उसने कहा जी फांसी दे दो, ठीक है फांसी होगी उसकी। बेशक भुट्टो का माजी बहुत खराब होगा, लेकिन अल्टीमेटली भुट्टो ने फांसी कबूल की, डील नहीं की ज़ियाउल हक के साथ। अब इमरान खान डट गया है, यह काम जरदारी से भी नहीं हुआ और यह काम नवाज शरीफ से भी नहीं हुआ, लिहाजा इनके पास वर्कर पैदा ही नहीं हो पा रहे, इनके पास वर्कर्स बन ही नहीं पा रहे। और पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के वर्कर्स इतने मजबूत हैं और उनकी मजबूती की वाहिद वजह इमरान खान साहब का है कि वो एक आनी आसाब का मालिक है, फौलादी आसाब वाला है, और वो डटकर खड़ा हो गया है। ये सिलसिला, मैं आपको एक बात बताऊं, बढ़ता जाएगा। लोग मुतनफर होते जाएंगे और मौके की तलाश में रहेंगे। जैसे इन लोगों को 8 फरवरी 2024 को एक मौका मिला था और इन्होंने एस्टेब्लिशमेंट को चारों शाने चित कर दिया था। देखिए, खेल भी वही पुराना है, खिलाड़ी और तमाशाई भी वही है, मैदान भी वही है, लेकिन इस मर्तबा मैदान में एक असली खिलाड़ी उतरा है, एक शेर का बच्चा, जिसने मैदान में खेल का पांसा ही पलट दिया है। बेईमानी और फ्रॉड से जीतने वालों का इमरान खान ने नकाब नोच दिया है। वो जीत नहीं रहा, वो जीत चुका है, बस उसकी जीत का ऐलान होना बाकी है। पूरा मैदान जानता है, एक एक तमाशाई जानता है, अंपायर भी जानते हैं, मुखालिफ टीम भी जानती है और 25 करोड़ पाकिस्तानी भी जानते हैं कि यह जीत चुका है। उसकी जीत जो है वो दीवार के ऊपर लिखी हुई है, जैसे तुम सारे मिलकर भी अब नहीं मिटा सकते। अब सारे के सारे लोग जो हैं वो दिल थाम कर उसकी जीत के ऐलान का इंतजार कर रहे हैं। और एक बात मैं आपको बता दूं कि जब तक आप उसकी जीत का ऐलान नहीं करेंगे या जब तक उसकी जीत का ऐलान हो नहीं जाएगा, आप इस खेल को या इस निजाम को आगे नहीं बढ़ा सकते। चाहे आप इकोनॉमी को ऊपर ले जाएं, नीचे ले जाएं, तबाह कर दें, ठीक कर दें, दहशतगर्दी ज्यादा हो जाए, कम हो जाए, मुल्क का कुछ भी हो जाए, यह निजाम नहीं चलने वाला जब तक कि इमरान खान साहब की जीत की अनाउंसमेंट नहीं हो जाती।
چاہے ان کی پچھلی جیت کی اناؤنسمنٹ ہو یا انہیں دوبارہ موقع دیا جائے کہ وہ ایک فیئر گیم کھیل کے جیت لے. اگر نہیں سمجھ آ رہی میری بات کی تو پھر جو مرضی کر کے دیکھ لیں, کیونکہ عمران خان صاحب تو مذاکرات کی بھیک نہیں مانگ رہے. عمران خان صاحب تو مذاکرات کرنا ہی نہیں چاہتے, اور وہ مذاکرات کریں گے اس سے, شہباز شریف سے جو الیکشن ہار گیا, جس کے بعد مینڈیٹ ہی نہیں ہے مذاکرات کرنے کا. دیکھیں بہت سارے لوگ یہ تنقید کرتے ہیں عمران خان فوجیوں سے کیوں بات کرنا چاہتا ہے, یہ جناب پھر فوجیوں سے بات کر رہا ہے, یہ کیوں فوجیوں کو بیچ میں لے کے آ رہا ہے سیاست کے. اور منافقوں خدا کا نام لو, پاکستان میں ساری سیاست تو عاصم منیر صاحب کر رہے ہیں, ہر چیز تو ان کے کنٹرول میں ہے. شہباز شریف اور خواجہ آصف اور ساری پارٹی رج رج کے روزانہ کہہ رہے ہیں کہ جی عاصم منیر کر رہے ہیں جو کر رہے ہیں, عاصم منیر کے کنٹرول میں پاکستان ہے. اور بھئی جس آدمی کے کنٹرول میں اسی سے بات کریں گے نا. دو ہی تو بندے پاکستان میں طاقتور ہیں, ایک کے پاس عوامی مقبولیت اور عوامی طاقت ہے, دوسرے کے پاس بندوق ہے. دو ہی بندے طاقتور ہیں نا, ایک کے ساتھ عوام کھڑی ہوئی ہے اور ایک کے ساتھ بندوق کھڑی ہوئی ہے. انہی دونوں کے بیچ میں بات ہونی ہے نا, یا باقی لٹرم پٹرم ان کے ساتھ بات کریں گے جو بیچارے نہ 3 میں نہ 13 میں ہے. یہ تو ہانک کے ان کو ادھر لے جائے گا, عاصم منیر ادھر چلے جائیں گے, عاصم منیر ہانک کے ادھر لے جائیں گے, ادھر چلے جائیں گے. ان کی تو اوقات ہی کوئی نہیں, ٹکے کی اوقات نہیں ہے. بھئی عمران خان ان سے مذاکرات کیسے کرے جو عمران خان سے ایک ملاقات نہیں کروا سکتے. جس کا قبضہ ہے آپ نے اسی سے بات کرنی ہے نا جا کر. بھئی جس نے پاکستان پہ کنٹرول کر لیا, زبردستی قبضہ کر لیا, اسی سے آپ نے قبضہ چھڑوانا ہے. یا آپ جا کے کسی اور سے بات کریں گے بھائی انہوں نے قبضہ کر لیا میرے نہ گل کر لو, ایسے تو نہیں ہوگا. عاصم منیر کا قبضہ ہے نا پاکستان پہ, تو عاصم منیر سے ہی بات کرنی ہے عمران خان نے. یا اسٹیبلشمنٹ کا قبضہ ہے تو پی ٹی آئی نے اسٹیبلشمنٹ سے ہی بات کرنی ہے. یہ حکومتیں تو 3 میں نہ 13 میں, ان کی تو اوقات ہی کوئی نہیں ہے. یہ تو دن رات مدح سرائی میں لگے ہوئے ہیں, خوش آمدوں میں لگے ہوئے ہیں. میں آپ کو ایک اور چیز دکھاتا ہوں, یہ دیکھیں ذرا آپ. یہ سٹیٹمنٹ ہے مریم اورنگزیب کا, یہ بڑا انٹرسٹنگ سٹیٹمنٹ ہے. یہ سٹیٹمنٹ آپ دیکھیے. سال 2025 میں قدرت نے پاکستان کو تاریخی کامیابیوں سے نوازا. یہ جو نوازا لفظ ہے, نواز نہیں ہے, یاد رکھیے گا, نوازا. پاکستان کو تاریخی کامیابیوں سے نوازا. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی جرت, اسٹریٹجک بصیرت اور غیر متزلزل عزم نے نہ صرف ملکی سلامتی کو یقینی بنایا بلکہ پاکستان کی طاقت اور استقامت کو مزید مضبوط کیا. مریم اورنگزیب. اب ان لوگوں سے بندہ کیا مذاکرات کرے, ان کی تو اوقات ہی ٹکے کی نہیں ہے. ایک دور میں مریم اورنگزیب کہتی تھی کہ نواز شریف ایک نشہ ہے. کیا ہے جی؟ نواز شریف ایک نشہ ہے. اور آج وہ خاتون بھی عاصم منیر کی تعریفیں کر رہی. خرم دستگیر عاصم منیر کی تعریفیں, شہباز شریف عاصم منیر کی تعریفیں, مریم نواز عاصم منیر کی تعریفیں. جتنے ان کے اوپر سے لے کے نیچے تک ایم این ایز, ایم پی ایز, سینیٹرز ہیں, وہ دن رات عاصم منیر کو اپنا لیڈر مانتے ہیں. ان میں کوئی بھی ایسا نہیں ہے جو نواز شریف کو اپنا لیڈر مانتا ہو. تو جب نواز شریف لیڈر ہی نہیں ہے, لیڈر عاصم منیر ہے نون لیگ کا, اور آصف علی زرداری اور بلاول نے دونوں نے بے نظیر بھٹو کی برسی میں بتایا کہ ذوالفقار بھٹو اور بے نظیر بھٹو سے بھی بڑا لیڈر عاصم منیر ہے, جتنی انہوں نے گیم چک دی ان کی.